अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4:30 बजे तक खबरनामे है बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर मज ये बिजली हज यत गई किन आम लूक परेशान तो महकम तरफ गैर कानूनी तौर बिजली इस्तेमाल करने वाले लूकन खिलाफ मुहिम शुरू करना आय तत KPDCL के जिम्मेदारों तरफ वन आमुद बिजली हंदिस गैर कानूनी तौर इस्तेमाल पे रोट लागनस हवाले सख्त पॉलिसी तैयार करना आमज यथ तहत न सिर्फ लूकन निश जुर्मान वसूल करने यी बल्कि बिजली चूर करने वाले लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई ते अमल मज अन्न यी। तह पाओ चत ये स्मार्ट मीटर नस्ब करने दौरान महकम तरफ यह कत वन स्मार्ट मीटर नस्ब करने सत्य लूकन माकूल बिजली फराहम करनस मज आसानी सपदित ताहम महकम के जिम्मेदारों तरफ यम कथ एतराफ करना आमुत स्मार्ट मीटर वालन इलाकन मज लूको तरफ गैर कानूनी तौर बिजली हुंद इस्तेमाल अमल मज अन्न यम किन महकम सख्त पॉलिसी तैयार करनस पे मजबूर सपोद। यह कत बावन लायक वादी कशीर मज वंद काल इन ब्रुह ये मुख्तलिफ इलाकों पे लूको तरफ नाराजगी हुंद इजहार करान वन ये इंतजामिया तरफ लूकन माकूल बिजली फराहम करने बड़ दाव करने आमत ताहम जमीनी सूरत हाल यह बिजली हज ये गई सत आम लूक मुश्किलन मज हेन आमत ये अक तरफ लूको तरफ यह शिकायत बावन तत दोम तरफ महकम तरफ वन आमुद पतमिस रेतस मज करोड़ वाद रुपये जुर्मान रंग सारिफन निश वसूल करना आमुत यम सारिफ जन गैर कानूनी तौर बिजली हुंद इस्तेमाल अमल मज अनान वादी कशीर मज बिजली बहरान तो महकम तरफ बिजली बहरानस पे रोट लागनस हवाले सख्त पॉलिसी तैयार अत पे कत कर बापत वनकन सन एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गवर फोन लाइन पे मौजूद। इशफाक युद्ध कत करो महकमे बिजली तो लूकन माकूल बिजली फराहम करने वादी हिंदो मुख्तलिफ इलाकों पे लूको तरफ नाराजगी हुंद इजहार करने तो मगर दोम तरफ युस वन क्या काल ब्रो यह खबर ब्रो कुन आई KPDCL के जिम्मेदारों तरफ एतराफ करान वन आव स्मार्ट मीटर इलाकन मज लूको बिजली चूर कर शुरू कर्म तो पतमिस रेतस मज करोड़ वाद रुपये जुर्मान रंग वसूल करना आमुत क्या महकमुक वन तो बेह स्मार्ट मीटर नस्ब करने दौरान इंतजामिया तरफ या महकम तरफ वन आमुत शायद हे अमि सत बिजली चूर पे रोट लागन तो आज ज़ाती तौर महकम के जिम्मेदारों तरफ अमिक एतराफ करना आमुत इन इलाकन मज बिजली चूर सपदन। अमीन असंदर कह शक अगर KPDCL के नौजवानों या PDD डिपार्टमेंट वन अगर तिमन वर्करन लाइन मैनन या तहद स्क्वाड कत करो तम पत्मे कैसो दो पे एक्टिव द्रुश शहरस अंदर गामन अंदर और हर दोह दर्जन वाद फोटो तिहस रब्त साइट एक्सस पे या फेसबुकस पे और जदा तम एदाद शुमारन कत करो तेल सजी कत कि यन 10,000 इंस्पेक्शन तमो कर पचन 10 दोहन अंदर 10,000 इंस्पेक्शन तक 1,000 कनेक्शन डिस्कनेक्ट करना आम तो 65 करोड़ खुद ज्यादा रेवन्यू दोहन अंदर वसूल सपद महकमस तो अमि कथ गमाज तो अमि कथ अकाशगी कि सूर वन त बड़िस पैमानस पे ग तथ जो वजह कि वन 100% डिजिटल मीटरिंग तो केबलिंग निज़ाम मुतारिफ गोमुत कहीं यमिक पान वजाहत पावर डेवलपमेंट कमिश्नरन कर तम वो कि योत तामत 100% केबलिंग गि डिजिटलाइज मीटर लगन तो तामत रोजन इन चीज गसान और 50% ज्यादा ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉ सह बिजली चूर सो अमि कथ साबित नंबर नंबर योत तामत वो कि अक तरफ ये बिजली कमी दोम तरफ ये चूर गसान अमुक जिम्मेदार कुछ जिम्मेदारी अनुसार अगर अक तरफ त्रो तो पन गिरे बारस अंदर झांकित वो तेल यम त लुक हुक त्रावान और यह ख्याल कि यह पावर कशीर तो अत पे हक ज़रिया तम वन अमि कथ इलमियत कहें कि यह पावर निज़ाम चलान कित पे चलान और दीन क्या अंदर वनान यह पज सान इलमन अत पे कत कर तिकाज लकट मकट गलती अकिस बड़िस नुकसानस कुन सह नुकसान रियासत गसान माली रंग सह नुकसान आम लुकन गसान तिमन वक्त सर बिजली मिलान कहीं लेकिन ब्या सह नुकसान अबदी जिंदगी सन तथ अंदर गसान और तथ पे अगर न वक्ती तौर पर कदम तुल अगर न हर एक इंफरादी सतह पर कदम तुल तेल इन वल सन अमाल सजा अम सखत तिकाज साफ कनेक्शन अम डिस्कनेक्ट गसान 10 दोहन अंदर यह साफ यह कत वन कि सियासत योक तरफ त्रित चूर वन गसान अत बड़िस अगर कत करो महकम तरफ वमेद बावन शायद मा स्मार्ट मीटर नस्ब करने सत रोट लगित
آج محکمس تہ باسیومت تہ ات مز تہ ون پور کامیابی حاصل سپزمز کی سخت کاروٲیی ہند اشارہ دن آو یہ کاروٲیی کیا تمس صارفس خلاف اس زن بجلی ژور کران بالکل ات پہ بڑا اہم اوتام وچان صرف کہ فوٹو وتھان اور پتہ بجلی صارفس بجلی سان جرمان ساس واد روپین ہند جرمان آسان پتہ معافی وافی منگت کینسا جرمانہ بران یہ آج تامک ٹرنڈ لیکن ون حکومتی سطح پہ انتظامی سطح پہ امہ کتھ فیصلہ آمت چونکہ یہ ژور اس لیے ات پہ کرمنل چارجز بنان اور تم کرمنل چارجز آسان یہ کہ یتھ گھرس اندر تہ بل ہُکنگ لبنہ اکھ گژھِ تٔمِس جُرمانہٕ یُس ساس واد رۄپیہِ سُہ دِوٲنی چھُ بیٚیہِ ییٚمِس مٲلکہٕ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ سۄ لایِن آسہِ چلان سُہ کنیکشن آسہِ چلان تٔمِس سُہ یی گرفتٲری ہٕنٛدِس دٲیرس اندر اور پتہٕ چھُ تٔمِس عدالتن ہٕنٛدۍ چکر تہِ چلاوٕنۍ اور تھانن اندر تہِ گژھُن تِکیازِ وۄنۍ یُس انسپیکشن گژھِ یہِ گژھِ میجسٹریٹ سٕنٛدِ سربرٲہی اندر یہِ گژھِ پُلیٖس چہِ سربرٲہی اندر کیونکہ وُنیُک تام اوس پُلیٖس پننہِ آیہِ کران آن لایِن ٲسۍ نہٕ پتہٕ فوٹو تراوان باقٕے چیٖز کران لیکن وۄنۍ یُس دوٚیِم سٹیپ آسہِ چھُ کرمنل لائسُک معاملہٕ اتھ اندر چھُ حکومتی سطح بڑس پیمانس پہ اکھ پلان ترتیب دن آمت یُس ایگزیکیوشن پگہہ پہ نافذ العمل سپدِ اشفاق تہد سٹھا شکریہ اس خبرنامس مز روزن باپت جموں کشیر مز تو خاص کر وادی کشیر ہز یودوے کت کرو محکمہ بجلی طرف سخت رویہ اپناونہ آمت تو یتھ دوران آج محکمہ کیو ذمہ دارو طرف یم کتھ ہند اشارہ دیت یم لوگ غیر قانونی طور بجلی ہند استعمال کرن آسن یا ژور بجلی آسن استعمال کرن تمن خلاف یہ ون سخت کاروٲیی تہ عملہ مز ان اوتام اس جرمان سپدن ون یوتہ یہ امہ خبر ہند تعلق یہ جرمان یمن صارفن خلاف کرنے یی تت یہ سخت کاروٲیی تہ یمن صارفن خلاف کرنے یم زن غیر قانونی طور بجلی ہند استعمال کران آسن پارلیمنٹک سرمائی سیشن شروع سپدن برو یہ آج نئی دلی مز راجناتھ سنگھ سند صدارتس مز آل پارٹی میٹنگ ہند سانز کرنا آو یت مز 53 سیاسی جماعتن ہندو 3 ممبرو شرکت کر تت ممبر پارلیمنٹ حسنین موصودین میٹنگ حوالہ کت کران وونمت تمو میٹنگ مز منگ کرم سیشنس دوران گژھِ جموں کشیر حوالہ کت کرنک ممبرن موقع فراہم کرنے یون یت زن تم جموں کشیر ہند مسئلہ پارلیمنٹس مز وتلاون تو مرکزی سرکار طرف یم مسئلہ انزراونس حوالہ کانٛہہ وتھ ژھانڈنہٕ یی سیشن ہوگا تو ظاہر سی بات ہے ہم نے بات رکھ لی ہم نے کہا اس پر چرچا کرنے کی اجازت دیجیے اگر جموں کشمیر پر اس پارلیمنٹ میں نہیں بحث ہوگی پھر کہاں ہوگی بحث تو جناب یہ معاملے ہے اس طرح جناب جو میں نے کہا کہ جو باقی معاملے جو وہاں ایک ڈیفسٹ ہے گورننس ڈیفسٹ دیکھیے بجلی کا معاملہ ہے جناب کوئی 3215 میگا واٹ بجلی وہاں پیدا ہوتی ہے جو پیداوار ہوتی ہے جو پروڈیوس ہوتی ہے جو جنریٹ ہوتی ہے لیکن ابھی ڈیفسٹ ہے ابھی وہاں پر بجلی کا نام نشان نہیں تو ایسے ایسے معاملے ہیں ہم نے کہا کہ یہ ہمیں موقع دیجیے یہ سارے معاملے اٹھانے کا گورننس ڈیفسٹ ہونے کا اور باقی جو بھی معاملے اس پر بحث کرنے تو اس میٹنگ کے دوران غازہ سے بھی جڑے مسئلے کو اٹھایا ہے جی ہاں دیکھیے ہم نے کہا کہ ہمارے ملک کو گورو ہے یہ کہ ہم نیم کے سربراہ رہے ہیں نیم کو ہم نے ہی نرچر کیا نان الائنڈ موومنٹ کو تو ہمارا ایک ذمہ داری بھی ہے اور یہ ہے کہ ہم جو جنوسائڈ ہو رہا ہے اس کا جو پوسٹیرٹی ہے آنے والی جو نسلیں ہیں وہ ہمیں نہ گنائیں کہ آپ نے خاموشی کی تو ویسے ہمیں نہیں ہونا چاہیے ہمیں کھل کر اپنی بات رکھنی چاہیے جو غازہ کے بارے میں جو جنوسائڈ ہو رہا ہے دیکھیے اتنا معاملہ ہو رہا ہے اور ہم اس کے شاہد ہیں ہماری نظروں کے سامنے ہماری نالج میں ہو رہا ہے یہ تو اس پر اگر اس جمہوریت میں اس پارلیمنٹ میں بحث نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگی تو ہم نے کہا اس پر بھی بحث کیجیے اور وہ بھی ایک چرچا کا مدعا ہے اہم مدعا ہے جو کچھ ہو رہا ہے راجوری مز آز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف کنونشن ساز کرنا آمت یت مز پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ سریندر سنگھ چودھری میاں محمد الطاف تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر ات موقع پہ یہ پارٹی معاملن تو موجود صورت حالس حوالہ کتن دل دناو تت عمر عبداللہ مرکزی سرکار نقطہ چینی کران ونمت موجود مرکزی سرکار چھن جموں کشیر مز جمہوری نظام بحال کرنس حوالہ سنجیدہ یم کن عام لوکن ست ست سرکاری ملازمت کرن ول لوک تہ مشکلن مز ہینہ آمد پروگرام میں شرکت کرنے کا موقع حاصل کم از کم ہمیں یہ بتائیں کہ جموں کشمیر میں آج جمہوریت کو جس طرح کچلا جا رہا ہے جس طرح اس کو ختم کیا جا رہا ہے اس کے پیچھے وجہ کیا ہے یہ پہلی مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں پہلی مرتبہ
कि मरकज में आज ऐसी हुकूमत आई है जो जम्मू कश्मीर में जमहूरियत नहीं चाहती। इससे पहले आप जो भी देखें 1990 के बाद, चाहे नरसिम्हा राव हो, चाहे HD देवेगौड़ा साहब हो, चाहे IK गुजराल साहब हो, चाहे वाजपेयी साहब हो, चाहे डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब हो, आप जिस भी वजीर आजम का नाम लो, जब कभी जम्मू कश्मीर में हालात खराब हुए, उनकी हमेशा कोशिश ये रही कि जम्मू कश्मीर में जमहूरियत, डेमोक्रेसी वो दोबारा कायम होनी चाहिए। ये पहली मर्तबा हमने देखा है कि मरकज में ऐसी हुकूमत आई है जो ये नहीं चाहती कि यहां पे जमहूरियत हो, जो ये नहीं चाहती कि यहां जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं अपने वोट का इस्तेमाल करें। कल तक तो ये कहते थे कि पंचायतें हैं, अब जनवरी में पंचायतें भी खत्म होंगी। जो आपके अर्बन लोकल बॉडीज, म्युनिसिपैलिटीज हैं, उनको भी एक एक करके खत्म किया हुआ है। जम्मू कश्मीर की असेंबली को खत्म हुए 2018 में खत्म हुआ, आज 23 साल खत्म हो रहा है, जमहूरियत कहीं नहीं। और फिर जैसे सदोत्रा साहब ने कहा, ये लोग दावा करते हैं डबल इंजन। अरे जनाब, डबल इंजन की तब बात हो जब उस डबल इंजन का फायदा यहां के आवाम को पहुंचे। सरकारी मुलाजिम आज परेशान है, सरकारी मुलाजिम को अपना GP फंड तक नहीं मिलता, जिस GP फंड पे हर सरकारी मुलाजिम को उसका हक होता है। GP फंड अपनी जगह, डेली वेजर परेशान, वो डेली वेजर जिसको रेगुलराइज करने का तमाम फाइल तैयार करके रखा हुआ था 2014 से पहले, उसकी सर्वे कराई गई थी, नंबर तय हुआ था, डेली वेजर को रेगुलराइज करने का सारा तौर तरीका सब फिट। ऊपर वाले ने चाहा नहीं था उस वक्त 2014 में हमारी हुकूमत बनना, मामला वहीं रुका। महंगाई वो कौन सी ऐसी चीज है जिसकी कीमत आज आसमान तक नहीं पहुंची? मुफ्त के चूल्हे बांटे इन्होंने, कहा कि अब घरों में लकड़ी नहीं जलाई जाएगी, चूल्हे बांटे गए, लेकिन हमारी बहनों को, माओं को यह बताना भूल गए कि चूल्हे के साथ आपको सिलेंडर भी खरीदना होगा, और हर महीने की सिलेंडर की कीमत जो है वो हम चढ़ाते रहेंगे जब तक कि वो सिलेंडर खरीदने के आप काबिल नहीं रहोगे। राशन, आज राशन हासिल करने के लिए कितनी तकलीफ, और राशन का जो स्केल है एक एक करके उसको कम किया गया। हम वो लोग हैं जो 2014 के सैलाब के बाद पूरे जम्मू कश्मीर को 6 महीने मुकम्मल मुफ्त राशन का जो है हमने ऐलान किया था, इस बात के बावजूद कि हर इलाके में पानी नहीं चढ़ा था। लेकिन हम जानते थे कि उस सैलाब का नुकसान बेशक पानी से ना हुआ हो, लेकिन हालात बिगड़ गए थे और हम चाहते थे कि लोगों को ज्यादा तकलीफ ना हो, तो मुफ्त में हमने 6 महीने जो है यहां राशन का ऐलान किया था। बिजली का निजाम, दावा करते थे ये लोग कि हम बिजली फराहम करेंगे, लेकिन आज बिजली कहीं नजर नहीं आती। मीटर लगाने में ये लोग पीछे नहीं रहे, हर घर तक ये पहुंचे सर्वे कराने के लिए। कहीं मीटर, कहीं स्मार्ट मीटर, कहीं डिजिटल मीटर, मीटर तो लगे लेकिन बिजली कहीं नहीं, पानी की किल्लत हर जगह। कांग्रेस पार्टी तरफ जम्मस मज कन्वेंशन साज कर आमुत यथ मज वकार रसूल वानी, रमन बला तो दमो लीडरो अलाव वर्कर शिरकत कर। अत मौके पे पार्टी मामलन तो मौजूद सूरत हालस हवाले कथन दल दिन आव तया सियासी कारकुन कांग्रेस पार्टी मज शामिल सपदमित, युंद इस्तकबाल पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ वालियान करना आव। ये जन अत मौके पे वकार रसूल वन भारतीय जनता पार्टी हज नक्त चीनी करान वोन जी योदवे भारतीय जनता पार्टी तरफ मुल्कस मज तो जम्मू कश्मीर मज लूकन सया वाद करने आमुत, ताहम आज ताम अख वाद पूर करना आमुत यम किन आम लूकन भारतीय जनता पार्टी हज सियासत मालूम सपजमज। जी ने खाली अमीरों को अमीर किया, गरीबों को खत्म किया। ये पूरे हिंदुस्तान की हालात। वोट मोदी जी ने सारे अडवाणी को दिलवाए और उन्हीं वोटों के थ्रू स्मगलिंग होती है। ये पैसा कहां से आता है? बीजेपी। इस सामग्री को डकैतों का पैसा है।
इसलिए कम से कम सुधरने की बात है, समझने की बात है। कम से कम हम लोगों को पूरे हिंदुस्तान में अपनी इमेज खराब नहीं करनी। गरीबी इन लोगों ने बढ़ाई, उसके बाद भी अब ये आरएसएस और बीजेपी की मीटिंगें करके प्लानिंग करते हैं हम कैसे जीते। हमारा कैडर मजबूत है, बाढ़ में जाए हमारा कैडर। एक गांव में 10 चमचे होंगे यार, 10 चमचे एक साइड, गांव एक साइड, कौन जीतेगा? कांग्रेस जीतेगी। ये नहीं जीत सकते, इनके चमचे नहीं जीत सकते। इसलिए कम से कम ये जो आरएसएस कैडर अब गांव-गांव घर-घर आएगा, क्या बोलते हैं, कहीं साइड पे लेके पाठशाला क्या पढ़ाते हैं वो? पट्टी। हम तो बोलते हैं कश्मीरी में पट्टी पढ़ाते हैं। तो पट्टी पढ़ाते हैं, कम से कम उन पट्टियों में आने की जरूरत नहीं है। वो गांव-गांव आपको बोलना है कि भैया इस बार इनकी नहीं सुनी। जमिस मज आज भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आमुत यथ दौरान पार्टी सीनियर लीडर तो राज्यसभा मेंबर गुलाम अली खटानान PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस तो कांग्रेस पार्टी हज नुक्तचीनी करान वोन जी यदि मरकजी सरकार तरफ गुज्जर बकरवाल तबकह बहबूदी हवाले संजीद कदम तुलना आई, ताहम यमो सियासी जमातों तरफ मनफी सियासत कर गुज्जर बकरवाल तबकस वबस्त लोग गुमराह करने कोशिश करने युद्ध जन यम सियासी जमात सियासी मफाद हासिल करनस मज कामयाब सपदन। टाइम अश्योरेंस दी है बड़ी जनसभाओं में, और जो गुज्जर बकरवाल समाज के जो डेलीगेशंस मिले हैं कि गुज्जर बकरवाल का जो ट्राइबल स्टेटस 92 में मिला था नौकरी और प्रोफेशनल कॉलेजेस में, और देश के वजीर आजम नरेंद्र मोदी जी ने 1 दिसंबर 2013 को लाखों की तादाद में जम्मू मौलाना आजाद स्टेडियम में, जब वो चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, हमारे साथ एक कमिटमेंट करी थी कि जिन सियासी पार्टियों की जहां 70 साल सत्ता रही है, उन्होंने जिन कम्युनिटीज को, जिन सेगमेंट्स को पॉलिटिकल एम्पावर नहीं करा है, अगर मैं देश का वजीर आजम बना तो मैं उनको पॉलिटिकल एम्पावर करूंगा और उनकी हालत को सुधारूंगा। देश के वजीर आजम नरेंद्र मोदी जी ने बनते ही यहां 3 टायर में पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिया, यहां फॉरेस्ट राइट्स एक्ट दिया, अट्रोसिटीज एक्ट आया, और कई तरह की जो चीजें हैं वो आई, और यहां तक ट्राइबल स्टेटस के लिए कुछ सियासी जमातों की पुष्पनाई पे वो इनक्वायरी हो रहा है। मैं फिर से आपको यकीन दिलाता हूं कि उसके साथ जरा रत्ती बराबर कोई डायल्यूशन, टिंकरिंग नहीं होगा, और वो जो 10% गुज्जर बकरवाल का था वो इंटैक्ट रहेगा। कांग्रेस, PDP और नेशनल कॉन्फ्रेंस, इन्होंने 70 साल में ना तो इस समाज के लिए कुछ करा है, ना इनके लिए सोचा है, ना इनके मैनिफेस्टोज में कभी इस समाज के लिए रहा है। अगर इनको 92 में कोई रिजर्वेशन मिली तो वो गैर कांग्रेसी सरकार के टाइम में मिली थी, चंद्रशेखर जी के टाइम में। मैं इनको बता देना चाहता हूं कि वो वक्त चला गया कि आप गुज्जर बकरवाल को। भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर निर्मल सिंघन जम्मू कश्मीर हवाले कत करान वोनमुत 5 अगस्त वरी 2019 पत जम्मू कश्मीर पूरे पट मुल्क अहम हिस्स बनियोमुत तो नेशनल कॉन्फ्रेंस तो दोमो जमातों तरफ यह अहम फैसले ब्रोह कुन इन पत बेमानी सियासी बयानबाजी करने यवान। उन्नीस से लेके 5 अगस्त 2019 तक उन्होंने जम्मू कश्मीर के, उनके परिवार ने, उनके दादाश्री ने, उनके पिताश्री ने, उन्होंने क्या किया? यहाँ तिरंगा नहीं चढ़ता था। यहाँ पर 53 में तिरंगा चढ़ाने से पहले प्रजा परिषद के लगभग 18-19 लोग शहीद हुए। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को यहाँ पर शहादत देनी पड़ी, तब परमानेंट सिस्टम टूटा। और यहाँ पर जिस प्रकार से उग्रवाद, उसने जो बीज उन्होंने बोया 317-35 के मद्देनजर, जो बीज इसके 42,000 लाशें गिरी हैं यहाँ, तो ये नहीं की करनी थी।
اور آج وہ ہر چیز میں شاسن کرتے ہیں. ارے بھائی ایک ویوستھا بنی ہے, جہلم اور رابی کا اور چناب کا پانی بہہ گیا, اس کو بھول جائیے. اب آنے والے وقت میں کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے اور اچھا جموں کشمیر بنایا جا سکتا ہے جو ترقی و تعمیر پر آگے بڑھے, جہاں پر امن شانتی ہو, بھائی چارہ ہو. ہندو مسلمان کا جو کرتے رہتے ہیں وہ اس پرکار کی بات ہر چیز میں وہ نکالتے رہتے ہیں, اس سے ہم آگے بڑھیں, اس طرف آگے بڑھنا چاہیے. 15 اگست 1947 حال جموں اینڈ کشمیر پنچایت کانفرنس طرف آز جیمس مز پریس کانفرنس سنز کرنا آمت یتھ دوران ذمہ دارو طرف مویوسی ہند اظہار کران ون آو زی پنچایتی نظام مضبوط کرنے باپت انتخاب ضروری چھ, تاہم چھ جموں کشیر مز یم انتخاب عمل مز انس حوالہ کان قدم تلنے یوان یم کن عام لوگ تہ مشکلن مز ہن آئی. یل زن ذمہ دارو طرف مرکزی سرکارس مانگ کرنا آئی زی یوتام انتخاب عمل مز انس حوالہ کان فیصلہ ننہ یی توتام گژھِ عوٲمی نمائندن کٲم کرنُک موقع فراہم کرنہٕ یُن. کہ جموں کشمیر کے اندر جو واحد ایک انسٹیٹیوشن ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن بچا ہوا تھا جس کو PRI سسٹم کہتے تھے, جو پردھان منتری کے انیشیٹو پر جموں کشمیر کے اندر شروع کیا گیا تھا. بدقسمتی سے یہ واحد ادارہ ایک ڈیموکریسی کا, ہمارے ہندوستانی جمہوریت کا جموں کشمیر کے اندر جو وجود میں تھا وہ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے, اور سرکار کا نئے چناؤ کروانے کے بارے میں کوئی نہ اعلان ہے نہ کوئی منشا ہے. اس چیز کو لے کر آج ہمارے پنچایتوں کے لیڈران, BDC چیئر پرسنز جو الیکٹڈ ہیں وہ یہاں پر اکٹھے ہوئے, وہ گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جموں کشمیر کے اندر فوری طور پر پنچایتوں کے چناؤ جو ہیں نئے سرے سے 3 ٹائرز کے اور اربن لوکل باڈیز کے چناؤ بھی کروائے جائیں. وہ اس لیے کروائے جائیں کیونکہ جموں کشمیر کے اندر ڈیموکریسی کا جو چہرہ یا انسٹیٹیوشن تھا وہ صرف یہی ایک انسٹیٹیوشن تھا جو ختم ہوتا جا رہا ہے. اگر یہ انسٹیٹیوشن یہاں پر ختم ہو گیا, ایک طرف عوام اور سرکار کے درمیان میں جو برج کے طور پر یہ انسٹیٹیوشن قائم کر رہا تھا وہ برج ٹوٹ جائے گا, عوام اور سرکار کے درمیان میں رابطہ ختم ہو جائے گا. دوسری طرف سے جس ڈیموکریسی کا ہم جشن پوری دنیا کے اندر مناتے ہیں, تو جموں کشمیر کے حوالہ سے ڈیموکریسی دکھانے کے لیے پوری دنیا میں ہمارے پاس کچھ نہیں بچے گا. اس حوالہ سے آج ہمارے لوگ یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں. ہم سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں, اب چونکہ فرسٹ ٹائر کی ٹینیور پنچایتوں کا یہاں پر ختم ہو چکا, اربن لوکل باڈیز کا ختم ہو چکا, تو سرکار جب نئے الیکشن اناؤنس نہیں کر رہی ہے, ہم سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں یا تو آپ نئے الیکشن کرواؤ فوری طور پر تمام ٹائرز کو ڈیزالو کر کے, یا تب تک ان انسٹیٹیوشنز کو کنٹینیو رکھو جب تک آپ نئے الیکشن کرواتے ہو. چاہے آپ 6 مہینے کے بعد الیکشن کرواؤ, چاہے آپ سال کے. ڈائریکٹر ہارٹیکلچر کشمیرن آز چکریشی بنڈپور دور کورمت, یتھ دوران تمن ہمراہ محکمک دویم افسر تو ملازم تہ موجود ٲسۍ. دورس دوران یہ تمو کیان میو باغن مز گھت صورت حال سامج, تتہ تمو محکم کے کامہ کارک تہ جائزہ ہیوتمت. یل زن تمو ات موقع پہ محکم کس کامہ کارس پہ اطمینانک اظہار کران وون زِ محکم کیو ذمہ دارو تو ملازمو طرف علاقس مز پن فرائض چک سان انجام دن یوان, تو یہ وجہ چھ زِ میو باغ ول تہ مطمئن نظر گژھان. وہ ہم نے بند کروا, یہ ہم نے سارا پھر تحصیل تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ, تُہۍ روٗزِو گُلِستان نیوز وٕچھان. مےٚ دِیِو اجازت, خۄدایَس حوالہٕ.